कुरान करीम की सूरतुल बकरा की आयत नंबर 216 का मफहूम है कि हो सकता है कि तुम एक चीज को नापसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो। ये आयत मुबारक हमें हिंदुस्तान में कोरोना के हवाले से मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में याद आई है कि जब पिछले बरस हिंदुस्तान में ये वबा फूटी थी तो उस वक्त मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए गए थे। इसकी सारी जिम्मेदारी मुसलमान तबलीगी जमात पर लगाकर मोदी सरकार और हिंदुत्व का प्रचार करने वाले शिद्दत पसंद हिंदुओं ने मुसलमानों की मसाजिद को ताले लगवाए, बाजमात नमाज पर पाबंदी लगवाई गई। जो मुसलमान मस्जिद में नमाज अदा करने जाते थे उन पर पुलिस तशद्दुद करती थी, उन्हें मस्जिदों से बाहर धकेला जाता था। और इस सारी सूरत हाल की जिम्मेदारी ज्यादातर हिंदुस्तानी मीडिया पर भी आयत होती थी, क्योंकि नफरत और तासुब से भरे ये मीडिया एंकर्स मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते रहते थे और ये काम सुबह शाम जारी था। इस प्रोपेगेंडे का नतीजा ये निकला कि डॉक्टर्स जिन्हें मसीहा तस्वुर किया जाता है, बाज हिंदुस्तान के इलाकों में तो मुसलमान मरीजों का इलाज तक उन्होंने ये कहकर करने से इनकार कर दिया कि यही लोग यहाँ पर कोरोना फैलाने के जिम्मेदार हैं, इन्हें यहीं पर तड़पते और मरते छोड़ देना चाहिए। मगर जैसा कि हमने जिक्र किया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि हो सकता है कि तुम एक सूरत हाल को, एक चीज को नापसंद करो मगर उसमें तुम्हारे लिए बेहतरी हो। अब कोरोना की अगली लहर की वजह से हिंदुस्तान कयामत की जिन घड़ियों से गुजर रहा है, तो कल तक जो लोग इस्लाम का नाम तक सुनना गवारा नहीं करते थे, मुसलमानों से मेल मुलाकात रखने से इत्तनाब करना शुरू हो गए थे, आज वही लोग मुसलमानों और इस्लाम के गर्विदा नजर आते हैं। यानी पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। हम सब की आज की वीडियो में सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हुई कुछ ऐसी ही वीडियोस आपके सामने रखेंगे कि जिनमें कुछ गैर मुस्लिम इस्लाम की शान में ऐसे कलिमात अदा कर रहे हैं कि शायद इस्लाम का कोई बड़े से बड़ा मुबल्लिग भी इस तरह तबलीग ना कर पाता। मगर ख़वातीन हज़रात, हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ताज़ा तरीन खबरों पर बेलाग तज्ज़िया और तबसरे आप तक पहुंचते रहें। ख़वातीन हज़रात, कल तक हिंदुस्तान में आलम यह था कि प्रोपेगेंडे के जेरे असर जुनूनी हिंदू मसाजिद में अजान की आवाज तक सुनना गवारा नहीं करते थे और लाउड स्पीकर्स उतार कर फेंक देते थे। लेकिन आज कोरोना के बाद की सूरत हाल में वही हिंदुस्तान है कि जहां पर लोग हिंदुस्तान का तिरंगा लहराते हुए उस पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बरकत के तौर पर लिख कर लहरा रहे हैं। और हिंदुस्तानियों को देखकर सूरतुल बकरा की वो आयात याद आ रही हैं जिसमें अल्लाह ताला यहूदियों को ताना दिया करता था कि जब हमारा रसूल तुम तक आया भी नहीं था तो तब उसके वास्ते देकर तुम आफियत मांगा करते थे, और अब आज जबकि वो तुम्हारे दरमियान है तो तुम उसे झुटलाते हो। आज बिल्कुल उसी तरह हिंदुस्तान में गैर मुस्लिम भी इस्लाम की यूं तारीफें कर रहे हैं कि गोया उन पर हक आश्कार कर दिया गया है। अगर यकीन नहीं आता तो फिर इस हिंदू साधु की ये वीडियो देखिए कि जिसमें वो स्टेज पर आकर लोगों के सामने अलल ऐलान किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ बयान कर रहा है। और मेरी आवाज आपके दिल के अंदर घुस जाए तो खड़े होकर दाद देना कि नबी के बिन नजारों का नजारा हो नहीं सकता। और मैं ये बात ओम तिवारी जी छुप के नहीं कह रहा, डंके की चोट पे कह रहा हूं कि नबी के बिन नजारों का नजारा हो नहीं सकता। मुझे अपना कहो चाहे मुझे तुम गैर कह देना, नहीं है जो मोहम्मद का हमारा हो नहीं सकता। मेरे दोस्तों, मैंने हजरत मोहम्मद साहब की शान में कुछ लिखा कि मेरे सीने की धड़कन है, मेरी आंखों के तारे हैं। मैंने हुजूर की शान में लिखा, किसी और ने लिखा मैं पढ़ रहा हूं ऐसा नहीं है, ये मैंने लिखा है कि मेरे सीने की धड़कन है, मेरी आंखों के तारे हैं, सहारा बेसहारों का खुदा के वो दुलारे हैं। सहारा बेसहारों का खुदा के वो दुलारे हैं। समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम न करना, समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम न करना। नबी जितने तुम्हारे हैं नबी उतने हमारे हैं।
ابھی مجھ سے پہلے کہا گیا کہ اس کو رب العالمین کہا گیا. میں بالکل سہمت ہوں اس بات سے کہ انہیں رحمت المسلمین نہیں کہا گیا, انہیں رحمت العالمین کہا گیا. وہ جتنا تمہارے ہمارے بھی ہیں. سبق تم نے محبت کا ہر ایک انسان کو سکھلایا, مقدس راستہ دے کر دین دنیا میں پھیلایا, مقدس راستہ دے کر دین دنیا میں پھیلایا. تم ہی ساگر, تم ہی دریا, تم ہی کشتی, تم ہی ملا, رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ. اور جو آتنکوادی ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. میرے دوستو, بس آپ سے انہی خیالات اور انہی جذباتوں کے ساتھ میں رخصت ہو جاؤں گا. اور اب میں جو کہہ کے جا رہا ہوں آپ سے اجازت چاہوں گا, کیونکہ مجھے جانا ہے میرے دوستو. لیکن آپ کی محبتوں کو میں اپنے دل میں بسا کے جانا چاہتا ہوں, اور اپنی محبت کو آپ کے دل میں چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں. بلا شبہ خواتین و حضرات, اسلام وہ دین فطرت اور وہ دین حق ہے کہ اگر کوئی اپنی تعصب اور نفرت کی اینک اتار کر صدقے دل کے ساتھ اس کا مطالعہ کرے, ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور ان کی حیات طیبہ کو دیکھے تو وہ اس کی حقانیت کا قائل ہو جاتا ہے. کچھ عرصہ قبل مسلمانوں کے خلاف اپنے نظریات کی وجہ سے مشہور سیاسی جماعت کی ایک کارکن کی اپنی پارٹی میٹنگ کے دوران تقریر بہت وائرل ہوئی تھی کہ جس میں اس نے اسلام کے ارکان کو اس انداز میں اپنے پارٹی ممبرز کے سامنے بیان کیا تھا کہ شاید وہاں پر کوئی مسلمان مبلغ بھی ہوتا تو اس قدر پرتاثیر انداز میں وہ یہ بیان نہ کر سکتا. اب سوشل میڈیا پر بہت سے لوگوں کا کہنا تو یہ ہے کہ یہ پوری تقریر آؤٹ آف کانٹیکسٹ رپورٹ کی گئی ہے, یعنی تقریر کے چند حصے ملا کر اپنے مقصد اور مطلب کے لیے استعمال کیا گیا ہے. بہرحال یہ ویڈیو آپ دیکھیے اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ 5 بار بولتے ہیں, 5 بار نماز پڑھی جاتی ہے اور شروعات اسی سے کرتے ہیں کہ کوئی نہیں ہے, لا مانے نہیں ہے کوئی بھی اللہ کے جیسا, اور محمد الرسول اللہ ارتھات محمد ہی اس اللہ کا رسول ہے, ان دو کے علاوہ اور کسی کو ہم پوجیں گے نہیں, مانیں گے نہیں. نماز الگ ہوتی ہے, یہ اذان ہے, آؤ آؤ اپنی نیند کو چھوڑ کر کے آؤ. سب جھکتے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں. اس کے بعد وہ وہاں پر آیتوں کا پاٹھ ہوتا ہے, اور آیتیں ہم کیا سمجھتے ہیں, جیسے ہم مندر میں گھنٹا بجائے آتے ہیں ویسے ان کی نمازیں چل رہی ہیں. بالکل غلط سوچ ہے. ان کو پرابلم ہماری گائے سے نہیں ہے, ان کو پرابلم ہماری ماتاؤں بہنوں سے بھی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ کوئی پڑھ کر کے تو دیکھے ان کے وہ روزہ کس لیے رکھتے ہیں, کوئی پڑھے روزہ کس لیے رکھا جاتا ہے. روزہ کوئی نوراتروں جیسا ورت نہیں ہے, خود اپنے شریر کو مضبوط کرنا. اگر اس روزے کی افطار پارٹی میں سارے کے سارے ہندو جا کر کے بیٹھتے ہیں, جب لکھنؤ کے مندر کے مٹھادیش بھی جا کر کے روزے کی افطار پارٹی مندر کے اندر کراتے ہیں, اور ہم سب لوگ کیول فیس بک پہ رہ جاتے ہیں. میں آپ سب سے ونتی کرنا چاہتی ہوں, یاد رکھو ان کے 5 استمبھ, جس میں کہا توحید, ایک ہی ایشور ہے, ایک اللہ ہے, اس کے علاوہ ہم کسی کو مانتے ہی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ. ارے لعنت ہے ہمارے اوپر, 1400 سال سے جن لوگوں نے کیول اللہ کے علاوہ اور کسی کو سویکار نہیں کریں گے, وہ ہر استر پر کریں گے. وہ داڑھی رکھ کر کے بھی کریں گے, وہ پینٹ شرٹ پہن کے کریں گے, وہ عربی بول کر کے کریں گے, وہ ہندی بولیں گے, وہ انگلش بولیں گے. لکشیہ کیول ایک ان کا اسپشٹ ہے, وہ ہے لا الہ الا اللہ. اللہ کا کام رکے گا نہیں. اور جو لوگ کہتے ہیں, جنہوں نے بولا رگھوپتی راگھو راجا رام پتیت پاون سیتا رام, اور اگلی پنکتی جوڑی ایشور اللہ تیرو نام, لعنت ہے ہمارے اوپر. ہم نے کبھی پڑھ کر کے نہیں دیکھا اللہ کہتے کس کو ہے. تو خواتین حضرات, یہ تھے چند غیر مسلموں کے کلمہ حق کہنے کے کچھ اقوال اور افعال جو آپ تک پہنچانے کا محض ایک ہی مقصد تھا کہ اللہ رب العزت جب چاہتا ہے اپنے دین اسلام کی حقانیت ثابت کرنے کے لیے بعض اوقات انسانیت پر امتحان اور عذاب بھی ڈالتا ہے, اور یہی حال اس وقت ہندوستان کا ہوا ہے. ہمیں بہرحال شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حصہ بنایا. ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی
रही हैं, हमारी जिंदगियां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की हयात मुबारका की तकलीद ही में गुजरें, ताकि जब हमारा आखिरी वक्त आए तो हमारा खात्मा बिल ईमान हो। अगर आपके दिल की यही ख्वाहिश है तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखेगा। किसी ऐसी ही खूबसूरत वीडियो के साथ दोबारा आपसे जल्द मुलाकात होगी, और हम सब की वीडियोस हासिल करने के लिए आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे सब्सक्राइबर्स बन जाइए। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।